आतिश फिशा बुक 1 पार्ट 32। कार कोठी से निकलकर जैसे ही गली के मोड़ पर पहुंची, अकब से पुलिस सायरन की आवाज सुनाई दी। मैंने गर्दन घुमाकर देखा। पुलिस की एक गाड़ी दूसरी तरफ से गली में दाखिल हो रही थी। प्रसाद ने बड़ी फुर्ती से गाड़ी दूसरी गली में घुमा दी। कोठी में फायरिंग की आवाजें सुनकर किसी ने पुलिस को फोन कर दिया था और हम बर वक्त वहां से निकल आए थे। कोसा रोड से निकलकर गाड़ी फौरन रामाफोर रोड पर आ गई और तेज रफ्तारी से दौड़ने लगी। 1 बजे के लगभग का वक्त था। सड़क पर ज्यादा ट्रैफिक नहीं था, इसलिए प्रसाद को गाड़ी दौड़ाने में ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आ रही थी। ये सीधी सड़क वार्ड ट्रेमेंट और इससे आगे चाइना टाउन की तरफ चली गई। प्रसाद ने वार्ड ट्रेमेंट से पहले ही बैंकॉक सेंटर के करीब से कार एक और सड़क पर मोड़ दी और हम सोंग वार्ड रोड से होते हुए चक्राफेट रोड पर आ गए और किंग रामावन के स्टेचू वाले चौक से कार बाएं तरफ मुड़ गई। मेमोरियल ब्रिज से दरिया पार करके हम थानबोरी डिस्ट्रिक्ट में दाखिल हो गए। प्रसाद बड़ी महारत से ड्राइविंग कर रहा था। इस बात का अंदेशा भी था कि पुलिस ने कोठी में जख्मी पामिला या उसकी लाश देखकर रेडियो ट्रांसमीटर पर इत्तला नशर कर दी होगी और अगर चेकिंग शुरू हो गई तो हम फंस जाएंगे। लेकिन खैरियत गुजरी। हम किसी हादसे से 2-4 हुए बगैर फ्राननोक रोड पर पहुंच गए। प्रसाद ने कार की रफ्तार उस वक्त कम की जब सोए 57 की तरफ मुड़ना था। गली में सन्नाटा था। एक बंगले के सामने उसने कार रोक ली। बड़ी फुर्ती से नीचे उतरकर गेट खोला और फिर कार अंदर ले गया। प्रसाद मशीनी अंदाज में हरकत कर रहा था। हमारे कार से उतरने से पहले ही वो बाहर का गेट बंद कराया था। वो बंगला 3 कमरों पर मुश्तमिल था। एक कमरे में तहखाने का रास्ता था। प्रसाद ने फर्श पर बिछे हुए कालीन का कोना हटाकर 4 मुरब्बा फुट का एक तख्ता हटा दिया, जिसके नीचे तारीक सीढ़ियां थी। प्रसाद ने दीवार पर लगे हुए स्विच बोर्ड पर एक स्विच ऑन कर दिया। सीढ़ियों पर रोशनी हो गई। सीढ़ियों के इख्तिताम पर चंद फुट चौड़ी लैंडिंग थी और एक आहनी दरवाजा था। प्रसाद ने दरवाजा खोला और अंदर दाखिल होकर बत्ती जला दी। उसके पीछे ही मैं टाइगर को लेकर अंदर दाखिल हुआ। तहखाना ज्यादा बड़ा नहीं था। सीलन और एक नागवार सी बू का एहसास नुमाया था। उस सीलन ही की वजह से दीवारों का पलस्तर भी जगह जगह से उखड़ा हुआ था। इस तहखाने में फर्नीचर नाम की कोई चीज नहीं थी। फर्श पर भी गर्द जमी हुई थी। हाँ तो मिस्टर टाइगर, तुम यहाँ कुछ देर आराम करो, हम बाद में तुमसे बातचीत करेंगे। प्रसाद ने टाइगर की तरफ देखते हुए कहा और मुझे चलने का इशारा किया। तहखाने का दरवाजा बंद करके हम ऊपर आ गए। तख्ता फर्श पर डालकर कालीन बराबर कर दिया गया। दूसरे कमरे में थाईवांग उस लड़की को रिवॉल्वर की जद पर लिए खड़ी थी। वो लड़की कुर्सी पर बैठी हुई थी। खौफ और दहशत से उसकी आंखें फटी पड़ रही थी और उसका जिस्म अब हौले हौले कांप रहा था। मेरा ख्याल इस पर रिवॉल्वर तानने की जरूरत नहीं है, मैंने थाईवांग की तरफ देखते हुए कहा। ये ना तो शोर मचाएगी और ना ही भागने की कोशिश करेगी। ये तो पहले ही नीम मुर्दा हो रही है, इसे मजीद दहशत ज़दा करने की जरूरत नहीं है। थाईवांग ने रिवॉल्वर हटा लिया और एक कुर्सी पर बैठ गई। मैं कॉफी बना कर लाता हूँ बॉस, उसके बाद कोई बात करेंगे। प्रसाद ये कहते हुए कमरे से निकल गया। मैं थाईवांग को उस लड़की के पास छोड़कर घूम फिरकर मकान का जायजा लेने लगा। वो आरास्ता व पैरास्ता मकान था। जरूरत की हर चीज नजर आ रही थी। किचन में एक छोटा सा फ्रिज भी था। कुछ बर्तन और मुहरबन खुराक के डब्बे भी नजर आ रहे थे। मैं हर दूसरे तीसरे दिन यहाँ का चक्कर लगा लेता था। मुझे अंदाजा था कि हमें किसी हंगामी सूरत हाल में ही पनाह लेनी पड़ेगी, इसलिए मैंने जरूरत की हर चीज यहाँ जमा कर रखी है बॉस। मैंने पसंदीदगी के अंदाज में प्रसाद की तरफ देखकर सर हिला दिया। वो कॉफी तैयार कर चुका था। मैंने अपना मग उठा लिया। प्रसाद ने बाकी मग एक ट्रे में रखे और हम किचन से निकलकर कमरे में आ गए। एक मग उस लड़की को भी दे दिया गया। उसके हाथ कांप रहे थे। उसने मग सामने छोटी मेज पर रख दिया। हमारी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है, मैंने लड़की की तरफ देखते हुए कहा। तुम्हें हमसे डरने की जरूरत नहीं है, कॉफी पियो, इससे तुम्हें अपने हवास पर काबू पाने में मदद मिलेगी। हम सब उस वक्त कॉफी जैसी तल्ख चीज की जरूरत महसूस कर रहे थे। कॉफी के चंद घूंट भरने के बाद मैंने अपने आप को कुछ पुरसुकून सा महसूस किया। हकीकत यह है कि दारा की दरिंदगी देखकर मैं अपने हवास पर काबू नहीं रख सका था। अगर थाईवांग बर वक्त मदाखलत ना करती तो शायद मेरा दिमाग पलट जाता। तुम अचानक वहां कैसे पहुंच गई थी? मैंने थाई की तरफ देखा। तुम लोगों को गए बहुत देर हो गई थी। फायर की आवाज सुनाई दी तो मैं चौंके बिना न रह सकी। ना जाने क्यों मेरा दिल कह रहा था कि तुम दोनों किसी मुसीबत में फंस गए हो। मैंने हैंडबैग में से रिवॉल्वर निकाला और कार से उतरकर उस तरफ आने लगी। जिस वक्त मैं टूटे हुए तारों वाले हिस्से से दीवार फांदकर खिड़की के सामने पहुंची तो अंदर का मंजर देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। उस वोटर ने तुम पर गोली चलाई थी और दूसरा फायर करने का उसे मौका दिए बगैर मैंने उस पर गोली चला दी। अगर मैं वहां ना पहुंचती तो तुम दोनों को भी खत्म कर देता वो। उस वक्त दरपेश सूरत हाल को देखकर तो यही कहा जा सकता है कि मेरी मौत यकीनी थी, लेकिन तुमने एक बार फिर मेरी जिंदगी बचा ली, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। फिर उस लड़की की तरफ देखा। तुम बताओ, तुम कौन हो? मैं बेगुनाह हूं, मैं कुछ नहीं जानती। आज शामी को
شانگ کے ساتھ چیانگ رائے سے آئی تھی. مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہاں آ کر میں کسی مصیبت میں پھنس جاؤں گی. شانگ سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ کچھ نہیں, میں چیانگ رائے میں ایک نائٹ کلب کی رقاصہ ہوں. رقص میں نے شوقیہ طور پر سیکھا تھا, پر حالات کی مجبوری مجھے نائٹ کلب تک لے گئی. مجھے کلب میں ڈانس کرتے ہوئے ابھی صرف 3 مہینے ہی ہوئے ہیں. آج سے تقریباً 20 دن پہلے اس نائٹ کلب میں شانگ سے ملاقات ہوئی. وہ بہت جلد میرے قریب آ گیا. وہ چاہتا تھا کہ میں بینکاک کے کسی بڑے نائٹ کلب میں اپنے فن کا مظاہرہ کروں. اس کا کہنا تھا جو دولت اور شہرت مجھے بینکاک کے کسی بڑے نائٹ کلب میں صرف 2-4 دن میں مل سکتی ہے, وہ میں چیانگ رائے میں رہتے ہوئے زندگی بھر نہیں کما سکتی. میں لالچ میں آ گئی. دولت اور شہرت ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے. میں نے بھی کوئی غلط نہیں سوچا تھا. اور پھر ایک روز شانگ نے بتایا کہ اس نے بینکاک کے کلب 26 سے بات کر لی ہے. یہ بہت بڑا کلب ہے. اس کی شہرت میں نے چیانگ رائے میں بھی سنی تھی. میں نے شانگ سے پروگرام بنا لیا اور اس کے ساتھ یہاں پہنچ گئی. ہم نے رائل بینجا ہوٹل میں قیام کیا. اس ہوٹل میں ہمارے لیے پہلے سے ڈبل بیڈ کا ایک لگژری روم بک تھا. میں تو اتنے بڑے ہوٹل میں قیام کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی. ہم 11 بجے تک ہوٹل کے کمرے میں رہے. اس دوران میں شانگ بار بار کسی کو فون کرتا رہا. پھر ایک آدمی ہمیں لینے کے لیے پہنچ گیا. بعد میں اس کا نام ٹائیگر معلوم ہوا. شانگ نے مجھے بتایا کہ ہم نائٹ کلب کے مالک سے ملنے جا رہے ہیں. وہ مجھے اس بنگلے میں لے آیا. شانگ نے مجھے پہلے ہی سمجھا دیا تھا کہ اگر میں نے کلب کے مالک کو خوش کر دیا تو مجھے کل سے ہی پروگرام ملنا شروع ہو جائیں گے. لیکن اس بنگلے میں پہنچ کر ان کی باتوں سے انکشاف ہوا کہ شانگ ہیروئن کی اسمگلنگ کے کسی ریکٹ کا ایجنٹ ہے اور وہ شخص بھی اسی بزنس سے تعلق رکھتا ہے. مجھے بہرحال اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی. نائٹ کلبز کی آڑ میں تو ایسے ہی بزنس ہوتے ہیں. مجھے تو اپنے کام سے کام تھا. میں تو بینکاک کے سب سے بڑے نائٹ کلب میں ڈانس کرنا چاہتی تھی. مجھے یقین تھا کہ صرف ایک ہی رات پروگرام پیش کر کے میں سٹار بن جاؤں گی. ٹائیگر کے بارے میں بھی مجھے بتا دیا گیا کہ وہ بینکاک کی زیر زمین دنیا کا بے تاج بادشاہ ہے. تمام چھوٹے بڑے نائٹ کلبز اس کے کنٹرول میں ہیں. مجھے اس کو بھی خوش رکھنا پڑے گا. اس بنگلے میں بیٹھ کر ابھی یہی باتیں ہو رہی تھی کہ تم لوگوں نے کی مداخلت سے وہاں خونی کھیل شروع ہو گیا. مجھے بالکل معلوم نہیں کہ اصل معاملہ کیا ہے. میں تو ایک معمولی سی رقاصہ ہوں. میرا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں. اب مجھے بھی یہ یقین ہو گیا ہے کہ شانگ مجھے دھوکے سے یہاں لایا تھا. بات کرتے ہوئے اس کی آواز بھر گئی اور تھوڑی ہی دیر بعد وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. تمہارا نام کیا ہے اور چیانگ رائے میں کون سا نائٹ کلب میں تھی تم؟ میرا نام نویتا ہے اور میں وہاں کنٹری کلب میں تھی. میں نے پرساد کو اشارہ کیا کہ وہ ٹیلی فون پر معلوم کرے کہ ہوٹل رائل بینجا میں شانگ کے نام سے کوئی کمرہ بک ہوا تھا یا نہیں. پرساد اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلا گیا جہاں ٹیلی فون رکھا تھا. اس کی واپسی تقریباً 10 منٹ بعد ہوئی. اس ہوٹل میں مسٹر اور مسز شانگ کے نام سے ڈبل بیڈ لگژری روم بک ہے. وہاں سے یہ بھی پتا چلا ہے کہ یہ دونوں 11 بجے کے لگ بھگ باہر گئے تھے اور ابھی تک واپس نہیں آئے. اس حد تک تو تمہارا بیان درست ہے نویتا. کل دن میں ہم چیانگ رائے سے بھی اس کی تصدیق کر لیں گے. مجھے کنٹری کلب کا فون نمبر معلوم ہے, ابھی تصدیق کر لو. نویتا جلدی سے بولی. میں نے پرساد کی طرف دیکھا. وہ دوسرے کمرے سے ٹیلی فون اٹھا لایا اور اس کا پلگ دیوار کے ساکٹ میں لگا دیا. میں نے نویتا سے پوچھ کر چیانگ رائے میں کنٹری کلب کا نمبر ملایا. اس سے پہلے مجھے ایریا کوڈ 053 ملانا پڑا. کنٹری کلب میں رات 2 بجے تک پروگرام چلتا تھا اور ابھی 2 نہیں بجے تھے. میری کال جلدی ریسیو کر لی گئی. جب میں نے نویتا کے بارے میں دریافت کیا تو دوسری طرف سے کہا گیا وہ تو آج بینکاک جا چکی ہے. بھائی میں نے اسے روکنے کی بہت کوشش کی لیکن وہ تو سپر اسٹار بننا چاہتی ہے. اب ہمارے کلب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. نویتا تم سے بات کرنا چاہتی ہے. یہ کہتے ہوئے میں نے ریسیور نویتا کے ہاتھ میں دے دیا. وہ تقریباً 2 منٹ تک رو رو کر فون پر بات کرتی رہی. پھر میں نے ریسیور اس سے لے لیا. کیا تم اس آواز کو پہچانتے ہو؟ ہاں یہ نویتا ہے, لیکن اگر یہ بینکاک میں کسی مصیبت میں پھنس گئی ہے تو ہم اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. اب ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں رہا. میں نے فون بند کر دیا. نویتا کے بیان کی تصدیق ہو گئی تھی. اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں تھا. وہ محض دولت اور شہرت کے لالچ میں شانگ کے ورغلانے پر اس کے ساتھ چلی آئی تھی اور شانگ اس سے کوئی کام لینا چاہتا تھا, لیکن پہلی ہی رات گڑبڑ ہو گئی تھی. اب صورتحال یہ ہے نویتا کہ تمہیں قتل کی چشمدید گواہ ہو. پولیس کو بھی تمہاری ضرورت ہے اور پولیس سے زیادہ دارا اور شانگ کو تمہاری ضرورت ہوگی. وہ کبھی یہ نہیں چاہیں گے کہ تم پولیس تک پہنچ سکو. وہ تمہیں دیکھتے ہی گولیوں سے بھون ڈالیں گے. اب تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ تم پولیس کی پناہ میں چلی جاؤ. ان حالات میں پولیس تمہیں تحفظ فراہم کر سکتی ہے. میں نے سمجھ گئی ہوں, وہ درندے مجھے مار ڈالیں گے. وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. مجھے اس کی حالت پر ترس آ رہا تھا. مجھے اس نے بتایا تھا کہ وہ بینکاک میں پہلی دفعہ آئی ہے. یہاں اس کا کوئی جاننے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم صبح تمہارے بارے میں کوئی فیصلہ کریں گے. میں یہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا. میں اور پرساد تہ خانے میں آ گئے. ٹائیگر دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا. ہاتھ پشت پر بندھے ہونے کی وجہ سے اسے شاید اس طرح بیٹھنے میں بھی تکلیف محسوس ہو رہی تھی. ہاں تو مسٹر ٹائیگر,
کیا تم ہمارے کچھ سوالوں کے جواب دینا پسند کرو گے؟ میں نے پوچھا، اور ٹائیگر نے جس طرح جواب دیا وہ ہمارے لیے بالکل غیر متوقع تھا۔ وہ کسی طاقتور اسپرنگ کی جگہ سے اپنی جگہ سے اچھلا۔ اس کا گھونسا میرے جبڑے اور پیر کی زوردار ٹھوکر پرساد کی پنڈلی پر لگی۔ ہم دونوں کرہا اٹھے۔ ٹائیگر نے اٹھ کر دروازے کی طرف چھلانگ لگا دی، لیکن اسے دروازے تک پہنچنے کا موقع نہیں مل سکا۔ میں نے اور پرساد نے بیک وقت اس پر چھلانگ لگائی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ سکا کہ ٹائیگر نے پشت پر بندھے ہوئے ہاتھ کس طرح کھول لیے تھے، لیکن بہرحال اب وہ میرے اور پرساد کے بیچ میں فٹ بال بن گیا تھا۔ اس کے جسم کا کوئی ایسا حصہ نہیں تھا جو ہمارے گھونسوں اور ٹھوکروں سے محفوظ رہا ہو۔ اس کی ناک، منہ اور کان سے بھی خون بہ رہا تھا۔ پرساد نے تو ہاتھ روک لیا، لیکن میرے جنون میں کبھی نہیں آئی۔ بینکاک کی زیر زمین دنیا کا شہنشاہ، جس کے نام سے ہی لوگ کانپتے تھے، مکمل طور پر بے بس تھا اور میرے رحم و کرم پر تھا۔ ہم دونوں زمین پر گرے ہوئے تھے۔ میں نے اپنا بازو اس کی گردن پر لپیٹ رکھا تھا اور وہ ہاتھ پیر پٹک رہا تھا۔ اس وقت مجھے پاکولا کے الفاظ یاد آ رہے تھے: سانپ اپنے اندر مخفی چی کی قوت سے کام لے کر موٹے تازے پہلوان کی ٹانگ کی ہڈی بھی توڑ دیتا ہے۔ میں نے اپنا بازو سانپ ہی کی طرح ٹائیگر کی گردن پہ لپیٹ رکھا تھا اور میرے جسم کی تمام تر قوت اس بازو میں سمٹ آئی تھی۔ پھر میں نے ایک زوردار جھٹکا دیا، کڑک کی آواز ابھری اور گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ ٹائیگر بری طرح مچل رہا تھا، لیکن میں نے اس وقت تک اسے نہیں چھوڑا جب تک اس کا جسم بے حس و حرکت نہیں ہو گیا۔ اور جب ہم لاش کو گھسیٹتے ہوئے تہخانے سے باہر لے کر آئے تو نوبیتا ایک بار پھر خوف کی شدت سے تھر تھر کانپنے لگی۔ یہ پرسادی کی تجویز تھی کہ رات ہی رات میں ٹائیگر کی لاش کو ٹھکانے لگا دیا جائے۔ تم فکر مت کرو باس، میں اسے اس طرح لے کر جاؤں گا کہ اگر کسی نے دیکھ بھی لیا نا تو شبہ نہیں کرے گا۔ پرساد لاش کو کار میں ڈال کر لے گیا۔ اس کی واپسی تقریباً 2 گھنٹوں بعد ہوئی۔ صبح تک وہ مچھلیوں کی خوراک بن چکا ہوگا، اس نے مسکرا کر بتایا۔ مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ وہ ٹائیگر کی لاش کو دریا میں پھینک آیا تھا۔ رات اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ میں رہ رہ کر نوبیتا کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اسے پولیس کے پاس بھیجنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ٹائیگر اور دارا وغیرہ کے خلاف پولیس کے پاس پہلے ہی بہت سارے ثبوت موجود تھے، لیکن پولیس بھی شاید بے بس ہو گئی تھی کہ ان کے خلاف آج تک کوئی کارروائی نہیں ہو سکی تھی۔ اگر کوئی کارروائی ہوئی بھی تھی تو چھوٹی مچھلیاں ہی پکڑی گئی تھی، مگر یہ مگرمچھ محفوظ رہے تھے۔ نوبیتا پیمیلا کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کی چشمدید گواہ تھی۔ وہ یہی کہہ سکتی تھی کہ دارا نے اس کی موجودگی میں پیمیلا کو ذبح کیا تھا، لیکن اس کے آگے کوئی کارروائی کرنا تو پولیس کا کام تھا، اور پولیس اب تک بے بس ہی نظر آئی تھی۔ اور مجھے یہ خدشہ بھی تھا کہ نوبیتا کو پولیس تک پہنچنے سے پہلے ہی ختم کر دیا جائے گا۔ موت اس کا مقدر بن چکی تھی۔ کوشلیا، شائیوان اور اب پیمیلا کی مثالیں میرے سامنے تھیں۔ انہیں بھی اسی لیے موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا کہ وہ ٹائیگر اور دارا کے خلاف زبان کھولنا چاہتی تھیں۔ ٹائیگر کا کام ختم ہو چکا تھا۔ بینکاک کی زیر زمین دنیا کا وہ بے تاج بادشاہ جس کے نام نے پورے شہر میں دہشت پھیلا رکھی تھی، اس کی موت بالآخر میرے ہاتھوں ہوئی تھی۔ ویسے وہ بہت بزدل نکلا تھا۔ تہخانے سے بھاگنے کی معمولی سی کوشش کے سوا اس نے اپنے دفاع میں کچھ بھی نہیں کیا۔ وہ بالکل کھوکھلا ثابت ہوا تھا، اور میرے خیال میں ایسے لوگوں کا مر جانا ہی بہتر تھا۔ اس رات نوبیتا کو ایک کمرے میں بند کر کے باہر سے تالا لگا دیا گیا تاکہ ہماری غفلت سے فائدہ اٹھا کر وہ بھاگنے کی کوشش نہ کرے۔ ہم رات کے آخری پہر سوئے تھے اور تقریباً پورا دن سوتے رہے۔ شام کو میں نے ماسٹر ہوچن کو فون کیا تو یہ سنسنی خیز انکشاف ہوا کہ ٹائیگر کی لاش آج صبح سویرے ہی دریا سے مل گئی تھی۔ شہر کے چند نوجوان صبح سویرے دریا پر مچھلیاں پکڑنے گئے تھے۔ ٹائیگر کی لاش کنارے کے قریبی زیر آب جھاڑیوں میں پھنسی ہوئی تھی۔ اس کی قمیض ایک نوجوان کی مچھلی پکڑنے والی کنڈی میں پھنس گئی۔ پولیس کو اس کی لاش کے بارے میں اطلاع دی گئی، اور جب لاش کی شناخت ہوئی تو پورے شہر میں سنسنی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آدھے سے زیادہ شہر بند ہو گیا۔ لوگوں کو اندیشہ تھا کہ ٹائیگر کے گرگے شہر میں تباہی مچا دیں گے۔ ٹائیگر کے زیر اثر علاقوں میں تو اب بھی شدید خوف و ہراس ہے۔ تمام نائٹ کلبز اور شراب خانے بھی بند ہیں۔ چند بڑے بڑے ہوٹل کھلے ہوئے جہاں پولیس کا زبردست پہرا ہے۔ سڑکوں پر بھی پولیس گشت کر رہی ہے۔ بعض علاقوں میں اکا دکا چھوٹے موٹے ہنگامے بھی ہوئے، لیکن کوئی بڑا ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ ماسٹر نے مجھے بتایا۔ حیرت ہے، میرا خیال تھا کہ لوگ ٹائیگر جیسے شخص کی موت پر خوشیاں منائیں گے، مٹھائیاں بانٹیں گے، لیکن مجھے جان کر بڑی حیرت ہوئی کہ لوگ ڈر کے مارے گھروں میں دبک گئے ہیں۔ میں نے کہا، ٹائیگر جیسا جب کوئی آدمی مرتا ہے نا تو اس قسم کا رد عمل تو ہوتا ہی ہے، لیکن لوگوں نے بہرحال اس کی موت پر سکھ کا سانس ضرور لیا ہے۔ میں اس آدمی کی ہمت کی داد ضرور دوں گا جس نے ٹائیگر کی گردن مروڑ کر اس کی لاش دریا میں پھینک دی تھی۔ ماسٹر ہوچن نے کہا، یہ سعادت بھی تمہارے اس شاگرد کو حاصل ہوئی ہے ماسٹر؟ میں نے کہا، کیا؟ ماسٹر ہوچن شاید اچھل پڑا تھا۔ میں نے اسے گزشتہ رات کے واقعات کی تفصیل بتا دی اور آخر میں کہا، ماسٹر وہ لڑکی نوبیتا میرے لیے مسئلہ بنی ہوئی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کا کیا کروں۔ اسے 1-2 دن اپنے پاس ہی رکھو، بعد میں اس کے لیے کچھ سوچیں گے۔ لیکن تم تو ہماری توقعات سے کہیں بڑھ کر نکلے۔
अब मुझे यकीन है कि दारा तुम्हारे सामने नहीं टिक सकेगा, उसे भागते ही बन पड़ेगी। वो भागने वाला नहीं है मास्टर, उसकी फितरत को मैं समझ गया हूँ। वो 1-2 दिन तक अपनी चोटें सहलाएगा और फिर मुझ पर भरपूर वार करने की तैयारी करेगा, और मैं उसकी तरफ से गाफिल नहीं हूँ। गुड, अब मुझे यकीन हो गया है कि तुम अपना दिफा कर सकते हो, लेकिन हमें तुम्हारी फिक्र रहती है। मुलाकात कब हो रही है? बस 1-2 दिन में मास्टर, मैंने कहा और चंद रस्मी जुमलों के तबादले के बाद फोन बंद कर दिया। दारा वगैरह के खिलाफ 1-2 कामयाबियों का मतलब ये नहीं था कि मैं बहुत ताकतवर और उस पर हावी हो गया हूँ। वक्त और तजुर्बात ने अगरचे मुझे जिंदा रहने के चंद गुर सिखा दिए थे, लेकिन अभी तो इस राह कारजार पर मैंने अपना सफर शुरू किया था। मुझे अभी बहुत कुछ सीखना था और मुझे मास्टर हुचन और महाराज जैसे लोगों की सरपरस्ती की जरूरत थी। मैं इस वक्त जो कुछ भी था उन्हीं की बदौलत था। अगर महाराज मुझे अपनी पनाह में ना ले लेता तो मैं आज इस तरह खुद एतमादी से दुश्मन के सामने खड़ा होने के बजाय अपनी जान बचाने के खौफ से कहीं छुपा हुआ होता। मुझे मास्टर हुचन और महाराज जैसे लोगों की जरूरत थी, उन्हें तो छोड़ने का मैं तस्वुर भी नहीं कर सकता था। इसके थोड़ी देर बाद ही थाईवांग ने जानकी देवी को फोन किया। वो हमारे लिए बहुत परेशान थी। सुबह वो पहले खुद बंगले पर गई, फिर दिन में भी कई मरतबा फोन किया। थाई ने उसे भी तमाम वाकयात से आगाह कर दिया और बताया कि हम महफूज हैं, 1-2 दिन बाद उसके बंगले पर लौट आएंगे। थाई ने उसे यहाँ का फोन नंबर भी दे दिया। नोबिता ने हमारे लिए कोई मसला पैदा नहीं किया था। वो खौफजदा थी। सारी सूरत हाल अब उसकी समझ में आ गई थी। वो जान चुकी थी कि यहाँ से बाहर निकलते ही उसे मौत के घाट उतार दिया जाएगा। इस मकान की 4 दीवारी ही उसके लिए महफूज तरीन पनाहगाह थी। वो इस पनाहगाह से बाहर नहीं निकलना चाहती थी, इसलिए मुझे भी अब उसकी तरफ से कोई खतरा नहीं था। उस पर हमने कोई पाबंदी नहीं लगाई थी। उसे अगरचे पूरे घर में घूमने फिरने की आजादी थी, लेकिन वो खुद ही एक कमरे तक महदूद होकर रह गई थी। किसी चीज की जरूरत होती तो किचन तक चली जाती। नोबिता पहली मर्तबा बैंकॉक आई थी। उसका बाप चियांग राय में टूरिस्ट गाइड था, लेकिन कुछ ही अरसा पहले एक हादसे का शिकार होकर वो इस दुनिया से रुखसत हो चुका था। उस वक्त नोबिता की उम्र 12 साल थी। माँ ने एक वेटरेस की हैसियत से होटल में मुलाजमत कर ली। नोबिता भी पढ़ाई के साथ जिस वक्त काम करने लगी। इस दौरान में वो रक्स की तरबियत भी हासिल करती रही। सयाम यानी थाईलैंड के रिवायती रक्स के अलावा उसने हिंदुस्तानी रक्स भी सीखा था, लेकिन ये उसका महज शौक था। माँ की मौत के बाद वो अकेली रह गई। उसकी तालीम का सिलसिला जारी न रह सका और उसने मुलाजमत शुरू कर दी। वो अपने इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर नहीं थी। 18 बरस की उम्र तक तो वो कयामत बन गई थी, और फिर वो लिबास भी ऐसे पहनती कि उसके बदन के नशेब फराज नुमायां हो जाते। मर्दों की हविस भरी नजरें दूर तक उसका ताक़ुब करती। वो खौफजदा होने के साथ ऐसी बातों से महजूज भी होती थी जिनसे मर्दों के जज्बात में इश्तियाल पैदा होता हो। बाज़ औक़ात तो वो जानबूझकर भी ऐसी हरकतें करती थी। ऐसे मौक़ों पर वो अपने आप को तो साफ बचा ले जाती थी, लेकिन एक रोज बकरी छुरी तले आ ही गई थी। नोबिता को अपनी हिमाकत का एहसास हो गया था। इतना तो वो जानती थी कि मर्द उसके हुस्न शबाब के शैदाई हैं। वो उसे अपने बिस्तर की जीनत तो बनाना चाहते हैं, लेकिन नोबिता को किसी में खुलूस की झलक नजर नहीं आई थी। वो सिर्फ उसके जिस्म के तलबगार थे, और नोबिता इस तरह के मर्दों के हाथों खिलौना नहीं बनना चाहती थी। उसने रक्स को अपना वसीला रोजगार बनाने का फैसला कर लिया, और 3 महीने पहले उसने रक्कासा की हैसियत से कंट्री क्लब में प्रोग्राम शुरू कर दिए। यहाँ शांग से उसकी मुलाकात हो गई और वो उसे धोखे से बैंकॉक ले आया। यहाँ आकर वो एक ऐसी मुसीबत में फंस गई कि उसे निजात का कोई रास्ता नजर नहीं आता था। इस दौरान में नोबिता मेरे बारे में थोड़ा बहुत जान चुकी थी। उस पर मौत का खौफ तारी था और वो जानती थी कि मैं ही उसकी कोई मदद कर सकूंगा। इसीलिए वो इस कदर शराफत का सबूत दे रही थी और उसने यहाँ से भागने की कोई कोशिश नहीं की थी। 2-3 दिन गुजर गए। नोबिता की बातों से इंकशाफ हुआ कि पताया में उसकी एक रिश्ते की खाला रहती है, जो वहाँ महकमा सयाहत में टूरिस्ट गाइड है। बैंकॉक में तुम्हारी जिंदगी महफूज नहीं है। चियांग राय तुम वापस जाना नहीं चाहती। मेरा ख्याल है तुम पताया चली जाओ अपनी खाला के पास, वो जगह तुम्हारे लिए महफूज रहेगी। मैंने नोबिता की तरफ देखते हुए कहा, जाहिर है हम उसे ज्यादा अरसे तक अपने साथ नहीं रख सकते थे। नोबिता बड़ी मुश्किल से आमादा हुई। दरअसल वो हमारे साथ रहने को अपने लिए महफूज तस्वुर करती थी और हमारा साथ नहीं छोड़ना चाहती थी। पैमेला के कत्ल। दूसरे रोज मुझे पैमेला की मौत की खबर मिल गई थी। उसके कत्ल वाले वाक़े को 5 दिन गुजर चुके थे। पुलिस की सरगर्मियां अगरचे मांद पड़ गई थी, लेकिन मुझे यकीन था कि टाइगर और दारा के आदमी शिकारी कुत्तों की तरह हमारी तलाश में पूरे शहर में फिर रहे होंगे। पताया, ये खूबसूरत साहिली शहर बैंकॉक के मशरक में तकरीबन 150 किलोमीटर के फासले पर वाक़ था। गैर मुल्की सयाहों के लिए यहाँ बहुत सी दिलचस्पियां थीं। मकामी बाशिंदे भी बड़ी तादाद में इस तरफ जाते रहते थे। हाईवे नंबर 3 से 2.5-3 घंटों का रास्ता था। गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट के अलावा प्राइवेट बसें और कोचेस भी 24 घंटे चलती रहती थी। उस रोज हम सुबह 5 बजे घर से निकले। स्टीयरिंग हस्बे मामूल प्रसाद के पास था। उसके साथ वाली सीट पर मैं और पीछे थाई और नोबिता बैठी थी। मशरकी बस टर्मिनल तक पहुंचने के लिए पूरा शहर पार करने की जरूरत थी। हमारा प्रोग्राम ये था कि नोबिता को पताया जाने वाली बस पर बिठाकर हम जानकी वाले बंगले पर वापस चले जाएंगे।
उस वक्त सड़कों पर ट्रैफिक बराए नाम ही था। प्रसाद को तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाने में कोई ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आ रही थी। मुख्तलिफ सड़कों और फिर सुखमवट रोड पर से होते हुए हम 6 बजे से पहले ही बस स्टेशन पर पहुंच गए। हर 10-15 मिनट बाद कोई ना कोई बस अड्डे से निकल रही थी। नोविता खौफजदा थी। मैं भी मोहतात नजरों से इधर उधर देख रहा था। नोविता एक कोच में बैठ चुकी थी। थाईवांग ने उसे कुछ रकम भी दे दी थी। हम उस वक्त तक टर्मिनल पर खड़े रहे जब तक बस हरकत में नहीं आ गई। वापसी पर हम एक्सप्रेस वे से होते हुए थंग डिस्ट्रिक्ट की तरफ निकल आए और मुख्तलिफ छोटी सड़कों पर से होते हुए टॉक्सन ब्रिज पार करके थानबोरी डिस्ट्रिक्ट में दाखिल हो गए। वहां से जानकी देवी वाले बंगले तक पहुंचने में कोई ज्यादा दुश्वारी नहीं हुई। बंगले तक पहुंचने के थोड़ी देर बाद ही थाईवांग नाश्ता तैयार करने के लिए किचन में घुस गई। नाश्ते के लिए कुछ चीजें हम रास्ते से लेते आए थे। जानकी को हमने रात ही फोन करके अपने प्रोग्राम से आगाह कर दिया था, इसीलिए 9 बजे के करीब उसकी कॉल आ गई। तुम्हारे लिए एक अहम इत्तला है वजदान, जानकी ने कहा। हाँ बोलो। तुमने बताया था ना कि उस रात हंगामे में शांग थाईवांग की गोली से जख्मी हो गया था। मैंने उस चीनी का पता लगा लिया है। क्या? मैं उछल पड़ा। मैंने जानकी को उस किस्म की कोई जिम्मेदारी नहीं सौंपी थी, क्योंकि मैं उसे हंगामों से दूर ही रखना चाहता था। पर मैंने तो तुम्हें को ऐसा काम करने के लिए नहीं कहा था जानकी। अरे महज इत्तेफाक से उसका पता चला। कल शाम तुम्हारा फोन सुनने के थोड़ी देर बाद ही मेरी एक दोस्त सोनाली मुझसे मिलने के लिए आ गई। वो एक प्राइवेट अस्पताल में सर्जन है। उसने बताया चंद रोज पहले आधी रात के बाद उसके घर में 2 आदमी घुस आए थे, एक भारी भरकम चीनी और दूसरा इंडियन। वो दोनों जख्मी थे। चीनी को बाजू में गोली लगी थी और उस इंडियन की नाक और मुंह से खून बह रहा था। मेरा ख्याल है उस रात की बात है जब तुम्हारी दारावार से झड़प हुई थी। उन्होंने सोनाली के 6 साल बेटे को यरगमाल बना लिया और सोनाली से अपना इलाज कराते रहे। वो दोनों अब भी उसके घर पर हैं। उन्होंने सोनाली को धमकी दी है कि अगर उसने उनकी मौजूदगी के बारे में किसी को भी बताया तो वो ना सिर्फ उसके बेटे को बल्कि उसे भी मौत के घाट उतार देंगे। ओह! ये बात सुनकर मैं उछल पड़ा। मुझे समझने में देर न लगी कि शांग के साथ दूसरा आदमी दारा था। उस रात वो मेरे हाथों बुरी तरह पिटा था। क्या तुम मुझे सोनाली के घर का पता बता सकती हो? देखो, अगर तुम्हारा कुछ करने का इरादा है ना, तो इस तरह सोनाली और उसके बेटे की जिंदगी खतरे में पड़ जाएगी। मैं सिर्फ उस मकान की निगरानी करना चाहता हूँ ताकि जब वो लोग वहां से निकले तो उनका ताक़ुब करके उनके ठिकाने के बारे में मालूम करूँ। यकीन करो जानकी, मैं कोई मदाखलत नहीं करूंगा। तुम्हारा नहीं तो और किसका यकीन करूंगी? सोनाली का मकान इस जगह से ज्यादा दूर नहीं जहाँ थाईवांग का मकान था। टॉक्सन रोड पर स्ट्रीट 82 में दाएं तरफ तीसरा मकान है। गुड। अगर कोई और बात भी मालूम हो तो मुझे फौरन इत्तला देना। मैंने फोन बंद किया और थाई को सूरत हाल से आगाह करने लगा। टॉक्सन रोड, स्ट्रीट 82? उसकी आंखों में चमक सी उभर आई। मेरा मकान उसके सामने नहर की तरफ था। स्ट्रीट 82 में मेरी दोस्त रहती है। 1 मिनट, मुझे सोचने दो। मैं उसका फोन नंबर याद करने की कोशिश कर रही हूँ। ये एक दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई थी। थाईवांग तवील अरसे से उस इलाके में रिहाइश पजीर थी। कुछ लोगों से उसके ताल्लुकात जरूर होंगे और इत्तेफाक से स्ट्रीट 82 में उसकी कोई दोस्त भी मौजूद थी। 1 मिनट, थाईवांग ने खुद कलामी के अंदाज में कहा, फिर कागज और पेन उठाकर कुछ लिखने लगी। ये है उसका नंबर, मैं अभी मालूम करती हूँ। वो फोन उठाकर नंबर मिलाने लगी। लाइन मिलने में ज्यादा देर नहीं लगी। दूसरी तरफ से फौरन ही कॉल पिक कर ली गई। हेलो माए, मैं थाईवांग बोल रही हूँ। हाँ, मजबूरी है, मैं फिलहाल सामने नहीं आ सकती। तुम्हारी गली में सोनाली नाम की कोई डॉक्टर रहती है? उसके बारे में कुछ मालूम करना है। उस बेचारी के साथ तो बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो गई है थाई। दूसरी तरफ से कहा गया। 2 बदमाश 5-6 रोज से उसके घर में घुसे हुए थे। उसे धमकी दी थी कि अगर उनके बारे में किसी को बताया तो वो उसे और उसके बेटे को कत्ल कर देंगे। आज सुबह 4 बजे वो उसके बेटे को यरगमाल बनाकर उसके घर से निकलना चाहते थे। सोनाली ने मज़ाहमत की तो उन्होंने ना सिर्फ उसके बेटे को कत्ल कर दिया बल्कि सोनाली भी शदीद जख्मी हुई है। वो इस वक्त जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला अस्पताल में पड़ी है। उसके घर पर पुलिस का पहरा है। पुलिस वाले इस गली में रहने वालों से भी मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो कौन लोग थे। मगर तुम इस बारे में क्यों पूछ रही हो? मुझे इस बारे में कुछ भिनक मिली थी। ये वही लोग हैं जिन्होंने मेरा घर चलाया था। मैं सोनाली की मदद करना चाहती थी, लेकिन तुम पुलिस को अब भी उसकी बताकर मदद कर सकती हो। अगर पुलिस को उनके बारे में बता दिया जाए तो उन्हें आसानी से गिरफ्तार कराया जा सकता है। हाँ, मैं पुलिस से राब्ता करूंगी और 1-2 दिन बाद तुमसे भी मुलाकात करूंगी। थाई ने यह कहते हुए जवाब का इंतजार किए बगैर रिसीवर रख दिया। ये माए कौन है? मैंने पूछा। मैं करीब ही बैठा था और मैंने सारी बातें सुन ली थी। मुझे इस अफसोसनाक वाक़े पर अफसोस हुआ था। दारा वाकई खूंखार भेड़िया था। इंसानी जिंदगी की उसके नजदीक कोई अहमियत नहीं थी। वो बड़ी बेरहमी से लोगों को मौत के घाट उतार रहा था। माए का मसाज पार्लर है होटल प्लाजा में। पर तुम क्यों पूछ रहे हो? अगर यह काबिल एतमाद हो तो इससे कुछ काम लिया जा सकता है।
دارا کے ٹھکانے کا پتہ لگانا ضروری ہے اور اس کا سراغ اسی گیسٹ ہاؤس سے مل سکتا ہے جہاں پہلی بار میری اس سے مدبھیڑ ہوئی تھی۔ میں اور پرساد وہاں نہیں جا سکتے، تمہارا جانا بھی ٹھیک نہیں۔ یہ کام کسی ایسی ہستی سے لیا جا سکتا ہے جس پر کسی قسم کا کوئی شبہ نہ کر سکے۔ ایسی صورت میں تو مجھے خود مائی کے پاس جانا پڑے گا تاکہ اسے ساری بات سمجھائی جا سکے۔ اور پھر اسی رات 12 بجے کے قریب ہم ٹاکسن روڈ کی اسٹریٹ 82 پر واقع مائی کے گھر میں موجود تھے۔ اپنے مکان کے سامنے سے گزرتے ہوئے میں نے تھائی وانگ کے چہرے پر عجیب سے تاثرات دیکھے۔ مکان کی جگہ پر ملبے کا ڈھیر ابھی تک پڑا ہوا تھا۔ مائی کی عمر 32 کے لگ بھگ تھی۔ وہ دراز قامت اور حسین عورت تھی۔ اسے دیکھ کر مجھے یاد آ گیا کہ میں نے کسی میگزین کے اشتہار میں اس کی تصویریں بھی دیکھی تھیں۔ وہ شادی شدہ تھی، لیکن اس کا شوہر کئی سال پہلے برما گیا تھا اور اس کے بعد لوٹ کر نہیں آیا تھا۔ اس کے بارے میں خیال تھا کہ وہ مر کھپ چکا ہے، زندہ ہوتا تو ضرور کوئی نہ کوئی اطلاع مل جاتی۔ مائی کو اپنی بات سمجھانے میں آدھا گھنٹہ لگا تھا اور بلا آخر وہ ہمارا ساتھ دینے پر تیار ہو گئی تھی۔ ٹھیک ہے، میں کل ہی اس مشن پر کام شروع کر دیتی ہوں، وہ گہرا سانس لیتے ہوئے بولی۔ مائع سے رخصت ہو کر ہم واپس پہنچے تو رات کے 2 بج رہے تھے۔ اس کے تیسرے ہی دن مائع سے ایک دلچسپ رپورٹ مل گئی۔ تھائی وانگ نے اسے خود فون کیا تھا۔ مائع نے بتایا کہ شانگ تو چیانگ رائے واپس جا چکا ہے اور دارا وقتی طور پر سوامی رگھوناتھ کے آشرم میں پناہ لے چکا ہے، جبکہ کم اور چیفانگ بھی شہر میں کسی جگہ روپوش ہیں۔ سوامی رگھوناتھ کے آشرم کے بارے میں میرا خیال تھا کہ وہ یتیم بچوں کی طرح کا بے آسرا بچوں اور عورتوں کا کوئی ادارہ ہوگا، لیکن تھائی وانگ میری یہ بات سن کر مسکرا دی۔ یہ اس طرح کا آشرم نہیں جو تم سمجھ رہے ہو۔ آشرم تو آشرم ہوتا ہے۔ میرا خیال ہے جانکی دیوی یہ کام کر سکتی ہے، وہ ہندو ہے اور کسی ہندو عورت کے لیے آشرم میں داخل ہونا کچھ زیادہ مشکل نہیں۔ پہلے میری پوری بات تو سمجھ لو، پھر اپنی بات کرنا۔ تم نے رجنیش دیوتا کے بارے میں کچھ سنا ہوا ہے یا نہیں؟ یہ ہندوستان کا ایک سنیاسی تھا، غالباً 30 سال پہلے کی بات ہے۔ اس نے ہندوستان کے شہر پونا کے قریب ایک چھوٹے سے آشرم میں عجیب و غریب اور پراسرار قسم کے روحانی خیالات کا پرچار شروع کیا۔ وہ فطرتاً ایک عیاش آدمی تھا۔ عورت، شراب اور دولت اس کی سب سے بڑی کمزوریاں تھیں، مگر وہ کھل کر اپنی یہ خواہشات پوری نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے مذہب اور روحانیت کی آڑ لے کر ایسے خیالات کا اظہار کرنا شروع کر دیا جن میں بنیادی طور پر جنسی بہرا روی کو آزادی کا نام دیا گیا۔ دولت مند گھرانوں کی آزادی پسند لڑکیاں اور لڑکے اس کے گرد جمع ہونے لگے۔ اس کے چیلوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہوتا گیا۔ نشہ اور جنسی بہرا روی اس کے مذہب میں جائز تھی۔ وہ خود ایسی اخلاص سوز حرکتیں کرتا اور اپنے چیلوں کو بھی اس کی ترغیب دیتا۔ اس کے چیلوں میں ایسی غیر ملکی عورتیں اور مرد بھی شامل تھے جو روحانیت کی تلاش میں دنیا بھر میں بھٹکتے رہتے تھے۔ ہندوستان میں رجنیش پر پابندیاں لگنے لگی تو وہ امریکہ منتقل ہو گیا۔ وہاں بھی لوگ اس کے گرد جمع ہونے لگے۔ ان کی تعداد میں آئے دن اضافہ ہوتا رہا۔ اس کے چیلوں کو روحانی آسودگی حاصل ہوئی یا نہیں، یہ تو ایک الگ موضوع ہے، لیکن رجنیش کی خواہشات پوری ہو رہی تھیں۔ اس کے پاس عیاشی کا ہر سامان موجود تھا، سفر کے لیے لاتعداد رولز رائس گاڑیاں، رہائش کے لیے عالیشان مکان، بڑھیا شراب اور جوان و حسین لڑکیاں۔ یہ وہ لڑکیاں تھیں جو روحانیت کی جستجو میں اس کے پاس آئی تھیں اور اس کے ایک اشارے پر بے لباس ہو کر اس کے قدموں میں لوٹنے لگتی تھی۔ رجنیش روس کے راسپوٹین سے زیادہ گندا اور غلیظ آدمی تھا۔ وہ کچھ ایسی پراسرار قوتوں کا مالک تھا کہ ایک مرتبہ اسے نظریں ملانے والا کوئی بھی شخص اس کے جال سے نہیں نکل سکتا تھا۔ 1985 میں جب امریکیوں نے محسوس کیا کہ اس کی تعلیمات نوجوانوں کو جنسی بہرا روی اور گمراہی کی طرف لے کر جا رہی ہیں تو امریکی حکومت نے اس کو گرفتار کر لیا۔ اس پر لاتعداد مقدمات بھی قائم ہوئے، پھر اسے ملک بدر کر دیا گیا اور بالآخر 1990 میں بھارت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ یہ سوامی رگھوناتھ بھی اسی قسم کا آدمی ہے جو چند سال پہلے بھارت ہی سے یہاں آیا تھا۔ وہ کچھ عرصہ انڈین ٹیمپل میں رہا، لیکن اس کی غیر اخلاقی اور حیا سوز حرکتوں کی وجہ سے اسے مندر سے نکال دیا گیا۔ اس نے بینکاک کے مشرق میں قدیم شہر سے کچھ فاصلے پر ایک آشرم بنا لیا تھا جہاں وہ ایسی ہی تعلیمات دیتا ہے جس کا پرچار رجنیش بھگوان کیا کرتا تھا۔ اس کے بارے میں وقتاً فوقتاً اخبارات میں کچھ نہ کچھ چھپتا رہتا ہے۔ بعض اخبارات نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ یہ آشرم منشیات اور جرائم کا بہت بڑا اڈا ہے۔ لوگ سنگین جرائم کرنے کے بعد یہاں پناہ لیتے ہیں، لیکن قانون آج تک اس کے خلاف حرکت میں نہیں آیا کیونکہ اس کے جیلوں میں بعض ایسے لوگ بھی شامل ہیں جو حکومت میں اونچی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ دلچسپ۔ اس کا مطلب ہے کہ مائی کی رپورٹ درست ہی معلوم ہوتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ جانکی دیوی کو مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے وہاں بھیجنے میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے۔ پر اگر وہ تیار نہ ہوئی تو پھر کوئی اور ترکیب سوچیں گے۔ بہرحال میں خود صبح جانکی سے بات کروں گا۔ اگلے روز جانکی سے بات ہوئی تو وہ فوراً ہی اس کے لیے تیار ہو گئی۔ اگر کوئی خطرہ محسوس کرو تو وہاں سے نکلنے میں دیر مت کرنا، میں نے کہا۔ سنا تو میں نے بھی یہی ہے کہ وہ آشرم جرائم کا بہت بڑا اڈا ہے اور جرائم پیشہ لوگ گرفتاری سے بچنے کے لیے وہیں پناہ لیتے ہیں، اور جب ان کا معاملہ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے تو وہ آشرم سے نکل کر دوبارہ اپنی سرگرمی میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ بہرحال میں کوشش کروں گی کہ معاملہ الجھنے نہ پائے۔
जानकी के जाने के बाद उस रात मैंने मास्टर हुचन से बात की। उसने ये दिलचस्प खबर सुनाई कि टाइगर की मौत के बाद पेड्रो ने ज़ेरे ज़मीन दुनिया की कमान संभाल ली थी और उसने ऐलान किया था कि जब तक टाइगर के कत्ल का बदला नहीं लेगा चैन से नहीं बैठेगा। टाइगर ने मेरे सर की कीमत 1 मिलियन बात मुकर्रर कर रखी थी। पेड्रो ने यह रकम 2 मिलियन बात कर दी। यहाँ पर पार्ट 32 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 33 समाअत फरमाएं।